आदाब अर्ज है जी जनाब। कराची प्रेस क्लब से इस वक्त मैं और वकास औरंगज़ेब खान मौजूद हैं और बड़ी ख़बर है दानिया शाह से मुतालिक। बड़ी ख़बर है आमिर लियाकत हुसैन से मुतालिक, उस केस से मुतालिक जिसमें मियाँ बीवी के रिश्ते पे सवालात उठ गए। उस केस से मुतालिक जिसमें एक शख्स की मुबैना तौर पर इसी दबाव के बायस जान चली गई कि उसकी ऐसी वीडियोज़ वायरल हुई जिसके बाद वो अपने बच्चों को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहा। जनाब दानिया शाह की ज़मानत आज अदालत ने मुस्तरद कर दी। थोड़ी सी मज़ीद तफसीलात इस हवाले से जानेंगे वकास औरंगज़ेब से। जी वकास, इस केस में क्या हुआ और गुज़श्ता रोज़ भी दलाइल हुए थे, कुछ बताएं इस केस के बैकग्राउंड और सारी चीज़ें। देखिए फ़ारूक भाई, गुज़िश्ता रोज़ बहुत तवील तकरीबन 1 घंटे के लगभग दलाइल हुए और सबको अदालत ने मौका दिया। मैं दिलचस्प बात इसमें ये बताऊंगा कि आम जो वकला हैं यानी जिनका इस केस से कोई ताल्लुक़ नहीं है वो भी बढ़ चढ़ के उसमें शरीक थे और एक वकील साहब थे वो अदालत में दाखिल हुए और अदालत से इस्तदा की कि मुझे मौका दिया जाए, मैं कुछ बोलना चाह रहा हूँ। तो अदालत ने कहा आप इस केस में हैं क्या? उन्होंने कहा मैं एक आम वकील हूँ लेकिन मैं बोलना चाह रहा हूँ, मेरे दिल के अंदर कुछ बातें हैं जो मैं आगे रखना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने अदालत को बताया कि जिस तरह इस मुआशरे की या इस मुल्क में मियाँ बीवी का रिश्ता है, उस रिश्ते के तक़द्दुस को पामाल किया गया है और वो खुद कह रहे हैं कि मैंने एक FIR दर्ज कराने की कोशिश की लेकिन उसमें जो डॉक्टर आमिर लियाकत के बच्चे हैं उन्होंने मसरूफ़ियत की वजह से दिलचस्पी नहीं ली, जिसकी वजह से वो FIR आगे बढ़ ना पाई। लेकिन उस समय मैंने मौक़िफ़ यही अपनाया था कि इस केस को रोल मॉडल बनाकर ऐसी सज़ा दी जाए ताकि आइंदा कोई ऐसी हरकत ना करे। खैर ये तो हो गई उनकी बात, बड़े जज्बाती वकील थे। उसके बाद सबसे पहले अदालत ने दलाइल का मौका दिया एडवोकेट लियाकत गबूल को, जो कि दानिया मलिक के वकील हैं। उन्होंने अदालत को ये बताया कि ये केस बनता ही नहीं है, दानिया ने वीडियोज़ वायरल नहीं की। उन्होंने तवील दलाइल दी और उनका फोकस यही था दलाइल के दरमियान कि ये केस नहीं बनता और मज़लूम जो है वो जेल में पड़ी हुई है, उनको ज़मानत दी जाए। FIA की जानिब से बकुए का वक्त, जगह, ये सब चीज़ें नहीं बताई गई, टाइम वगैरह सब कुछ, यानी जो FIR हम देखते हैं चालान वगैरह जो डॉक्यूमेंट्स उसमें किसी चीज़ का तस्करा नहीं है, ना गवाहों को शामिल तफ्तीश किया जा सका अब तक। अच्छा, इसमें गवाह या जो केस एविडेंस हैं उनको बनाया गया है जो डेली पाकिस्तान के मेज़बान हैं यासिर शामी और यासिर शामी के कैमरामैन जिन्होंने इंटरव्यू किया था पहली बार। और उसी इंटरव्यू को FIA का जब वक्त आया, जब FIA से अदालत ने कहा कि आप क्या कहेंगे, उन्होंने वो सबूत के तौर पर आगे रखा और जज साहब ने कमरा अदालत में वो चीज़ें देखी, वो वीडियो ख़ुद तो देखी लेकिन आवाज़ कमरा अदालत में मौजूद जितने लोग थे वो सुनते रहे। इसके साथ साथ फिर FIA की तफ्तीशी अफसर ने भी ये कहा कि हमें तफ्तीश का मौका नहीं मिला, मुलजिमा को जेल भेज दिया गया। इस पर अदालत ने कहा कि आप मुलजिमा की फुल कस्टडी तो ले ही नहीं सकते कानून के मुताबिक। आप जाते दिन में वहाँ उनसे तफ्तीश करते, ये तो कानून का आपका हक था, आप दिन में जाते तफ्तीश करते लेकिन मगरिब से पहले तक, लेकिन आप वो ना कर सके। इसके बावजूद अदालत ने कहा कि आप मुझे एविडेंस दिखाएं। एविडेंस दिखाया गया, 2-3 वीडियोज़ दिखाई गई और उसके बाद जो FIA के वकील थे उन्होंने कहा कि हम आपको USB या किसी और सूरत में भी तमाम तर चीज़ें शवाहिद अब हम आपको दे देते हैं। फिर ज़िया अवान साहब आए जो कि दुआए आमिर के वकील हैं, उनकी जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया कि ये ऐसा एक केस है। आपसे थोड़ी सी इजाज़त लेते हुए, ये जो दुआए आमिर हैं बुनियादी तौर पर ये जो है दुआ हैं, कहते हैं थे आमिर लियाकत हुसैन की दुआ थी कि उनकी पहली बेटी हो, तो उनकी वो पहली बेटी हैं दुआए आमिर, उनका नाम इसीलिए रखा गया कि ये दुआ आमिर यानी दुआए आमिर, आमिर की दुआ। जी अच्छा, यहाँ पर एक और बात मुझे याद आई कि दुआए आमिर के हवाले से जो वकील हैं दानिया मलिक के, उन्होंने ये कहा कि आमिर लियाकत तो अपनी बेटी से मिलना चाहते थे, वो तो जीते जी उनसे मिलती नहीं थी। यानी कुछ उन्होंने ऐसी बातें की जो कि दुआए आमिर की वालदा जो थी उनको नागवार गुजरी कमरा अदालत में, जो कि बहुत ही यानी पर्सनल बातें थी, जिस पर दुआए आमिर की वालदा ने अदालत में कहा कि ये पर्सनल चीज़ें हैं। वालिद या बेटी अगर आपस में मुलाकात करेंगे हम उनकी वीडियो नहीं बनाएंगे, सोशल मीडिया पर नहीं डालेंगे, वो एक आम सी मुलाकातें होती हैं और होती रही हैं। बहरहाल ज़िया अवान साहब मतलब हम ये कह सकते हैं कि उनके किरदार पर कीचड़ उछालने की कोशिश की, बच्चों को घसीटा गया और कीचड़ भी उछाली गई और ये चीज़ जो थी अदालत में कहने वाली बहरहाल नहीं थी। लेकिन दुआए आमिर की जो वालदा थी वो तो ज़ाहिर सी बातें साथ शरीक होती हैं, लेकिन इस केस में उनका कोई कानूनी तौर पर कोई ताल्लुक़ नहीं, मतलब कोई न वो पटिशनर हैं न वकील हैं, तो वो बात करना चाहती थी। तो अदालत ने कहा आप इस केस में क्या है, तो उन्होंने कहा मैं बच्चों की वालदा हूँ। तो उनका आपके वकील साहब खड़े हुए, उन्होंने कहा मुझे वक्त दे रहे थे।
پھر انہوں نے عدالت کو بتایا. اور ایک انٹرسٹنگ چیز کل ہمارے سامنے مزید آئی, وہ یہ کہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے مرنے سے پہلے کچھ آڈیوز جو کہ دعائے عامر کی والدہ کے پاس موجود ہیں, ان کی آپس میں کنورسیشن ہوتی رہی ہے. اور یہ بات انہوں نے عدالت کے سامنے رکھی کہ دانیہ ملک کے حوالے سے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کیا کہتے تھے, یعنی شدید تناؤ کا شکار تھے اور ان کے ساتھ ڈسکس بھی کرتے تھے. اور یہ بات بھی انہوں نے کہا کہ وہ پبلک جو ٹرانسپورٹیشن ہے یا ہوائی اڈے ہیں ان کا رخ نہیں کرتے ہیں, ریلوے اڈے وہاں نہیں جا سکتے, عام جو اپنی گاڑی پر ٹرانسپورٹ کرتے تھے. تو ضیاء عوان نے بھی اپنے دلائل دیے اور ان کا فوکس یہ تھا کہ اس کیس میں ضمانت نہیں ملنی چاہیے. اسی بنیاد پر عدالت نے آج یہ درخواست ضمانت پر فیصلہ سنا دیا اور مسترد کر دی. باہر جب میڈیا ٹاک ہو رہی تھی فاروق بھائی, اس میں بھی ایک دلچسپ اور نئی چیز سامنے آئی جو کہ دانیہ ملک کی والدہ کی جانب سے آئی. انہوں نے پہلے تو ہمارے سامنے انہوں نے ایک انکشاف یہ کیا تھا کہ ان کے پاس 7 کروڑ روپے تھے, لیکن کل ایک اور انکشاف یہ آیا کہ وہ کہتی ہیں کہ 25 کروڑ روپے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے گھر پہ یہاں پر موجود تھے اور 7 کروڑ روپے وہ اسلام آباد سے ان کو ملے تھے. اب یہ نہیں بتایا جا رہا کہ خاتون پیسوں سے باہر ہی نہیں آئی, پیسوں سے ان کی بات شروع ہوتی ہے اور پیسوں پہ ختم ہوتی ہے. اور اچھا انٹرسٹنگلی اس میں یہ کہا گیا کہ انہوں نے 3 گاڑیاں لی جو 7 کروڑ روپے تھے. اس میں ایک گاڑی عامر لیاقت حسین مرحوم نے اپنے لیے لی, ایک لی دانیہ ملک کے لیے اور ایک گاڑی ایک اور شخص ہے ان کے لیے. یہ 3 گاڑیاں لی. جب ان سے میں نے سوال کیا کہ آپ یہ بتائیں یہ پیسہ آیا کہاں سے تھا, تو کہ وہ تو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین بتائیں گے. اب معاملہ یہ ہے کہ ان کی بڑی یعنی شدید والی میڈیا ٹاک ہوتی ہے جس میں وہ تنقید بناتی ہے. تنقید کا نشانہ یہ جو ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی سابقہ بیگم ہے ان کو, ان کے بچوں کو, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتی ہیں کہ ہمیں جو ہے یہ ان کا مسئلہ جائیداد کا ہے. جبکہ جب ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی سابقہ بیگم آتی ہیں تو وہ کہتی ہیں میرا تو جائیداد سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے, جائیداد میں نہ میں حصہ دار ہوں نہ کچھ اور. لیکن جو مجرم ہے اور بظاہر جو لگ رہا ہے کہ جن کی ویڈیوز سے یہ معاملہ ہوا تو اس کو سزا ملنی چاہیے. تو یہ مختلف چیزیں کورٹ کے اندر جو دانیہ ملک کی والدہ ہے وہ خاموش رہتی ہے. کورٹ کے باہر وہ صرف اور صرف ان کا پیسے سے معاملہ شروع ہوتا ہے اور تنقید پر ختم ہو جاتا ہے. اور دوسری طرف جو بشرا بیوی ہے ان کا مقصد یہ, وہ چاہ رہی ہے کہ میں اس کیس کو آخر تک لے کر جاؤں, جو بھی ممکن ہو سکے کڑی سے کڑی سزا دی. بالکل. اچھا اس حوالے سے 2-4 چیزیں اور میں بتاتا چلوں. وقاص ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو دانیہ تھی, دانیہ جب آئیں تو ان کے چہرے پہ کسی قسم کی پریشانی کے جو ہم دیکھتے ہیں نارملی طور پہ جب بھی کوئی خاتون آتی ہیں تو تھوڑا پریشان ہوتی ہیں, رو جاتی ہیں. وہ بہت مطمئن تھیں, بہت مطلب کانفیڈنٹ تھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ان کے چہرے پہ کسی قسم کی پریشانی کے, دکھ کے جو ہے وہ آثار نہیں دیکھے. اور جب ان سے کوشچن بھی کیا گیا کہ آپ کو ہم بیوہ کہہ سکتے ہیں, تو اس میں انہوں نے جس طرح پلٹ کے رپورٹر کو دیکھا, ہمارے دوست خادر ان کو جس طرح انہوں نے دیکھا تو اس سے وہ تھوڑا سا پریشان ہوئے. انہوں نے بولا مطلب وہ جو چیزیں سمجھنا چاہ رہے تھے وہ چیزیں سمجھ گئے. آپ کی بات تھوڑی آگے بڑھاؤں گا. آپ ان کا ٹک ٹاک اکاؤنٹ اسٹاک کریں, آپ اسنیک ویڈیوز پہ جا کر وہ مسلسل ایکٹیو رہا ہے عدت کی عمر میں بھی. ایکٹیو تو الگ بات ہے, لیکن جس طرح کی ویڈیوز آئی ہیں نا آپ وہ دیکھیں تو اس سے لگ ہی نہیں رہا کہ ان کے شوہر کا انتقال ہوا. ٹھیک ہے, پھر وہ باتیں بار بار ان کو کوئی دکھ ہے, بار بار ایک بات کہی جا رہی ہے کہ خلا کے لیے صحیح ہے, غصے میں ان کی والدہ کہہ رہی ہے کہ غصے میں ہم نے خلا کے لیے وہ کر دیا تھا لیکن وہ ان کا انتقال ہو گیا تو اس کی وجہ سے وہ پروسیڈ نہیں ہو سکا. تو مطلب یہ ہے کہ شرعی طور پر آپ علیحدگی کا, اور یہ تو ایجاب و قبول کا معاملہ ہوتا ہے بنیادی طور پہ. یہی والا معاملہ تھا. تو دانیہ شاہ کے میٹر میں ہم نے دیکھا کہ جب اس سے پہلے جب عامر لیاقت زندہ تھے تو ان کے اوپر بڑے الزامات تھے. وہ ایک بہت بڑے درندے کہا جاتا تھا ان کو, دانیہ ان کی والدہ کی جانب سے. اور جس دن ان کا انتقال ہوا اور وراثت کا معاملہ آیا تو بیٹا اور بیٹا سے کم الفاظ نہیں ہوتے تھے, اور بات پیسوں پہ شروع ہوتی تھی اور بات پیسوں پہ ختم ہوتی تھی. اور یہی بات کی جاتی تھی اتنے پیسے تھے, اتنے تھے, میری بیٹی کا حق ہے, اور اس طرح کی باتیں دیکھی ہم نے. اور آج دانیہ جو ہے ملک, ان کی درخواست ضمانت جو کہ لگائی گئی تھی وہ مسترد کر دی گئی ہے. اس کیس کے اندر جو کچھ بھی ہوتا رہے گا ہم آپ کو اپنے پلیٹ فارم سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اگر آپ نے ابھی تک رپورٹرز 21 اور وقاص خان آفیشیل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ فوری طور پر سبسکرائب کر لیجئے اور ہماری حوصلہ افزائی کیجئے, ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے. آپ کا بہت شکریہ. آداب.